रज़ा साहब हैं, वो एक अच्छे चेयरमैन रहे हैं, तो हम उनको सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। चेयरमैन सेनेट अगर रज़ा रब्बानी हो तो बातचीत हो सकती है। तो लाने में क्या बताएगा? आप भी यही चाह रहे हैं नवाज शरीफ? थैंक यू वेरी मच, मैं ये नहीं चाह रहा। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर बुखारी। अब से कुछ देर कबल आसिफ अली जरदारी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के बाद सहाफ़ियों ने उनसे सवाल किया कि नवाज शरीफ चाहते हैं रज़ा रब्बानी चेयरमैन सेनेट बने। आसिफ अली जरदारी का जवाब था मगर वो ऐसा नहीं चाहते। वल्लाह आलम आसिफ अली जरदारी साहब सियासत में कोई नया दाव खेल रहे हैं या फिर जिधर की हवा चल रही है उनका रुख भी वही है। रज़ा रब्बानी का शुमार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस मुख्तसर फहरिस्त में होता है कि जो गैर मुतनाज़े, साफ़गो, ईमानदार और जुर्रतमंद शख्सियत हैं। कमोबेश सभी जमातें बतौर चेयरमैन सेनेट रज़ा रब्बानी पर आंखें बंद करके एतमाद करने को तैयार हैं। रज़ा रब्बानी साहब बीबी के हमरा जमहूरी और आमरीत के हर दौर की ऊंच नीच में साथ खड़े थे। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में कलीदी किरदार अदा किया उन्होंने और साथ ही इस असूली इंसान ने हर गैर जमहूरी इक़दाम पर स्टैंड लिया। जब NRO की बाज़गश्त गूंजी तो तब भी बीबी से इस इक़दाम की मुखालिफत की। 21वीं तरमीम पर भी पार्लियामान की शर्मिंदगी और कमजोरी का बरहार किया, मगर जरदारी साहब ऐसा नहीं चाहते। रज़ा रब्बानी पीपल्स पार्टी का नजरियाती असास का हिस्सा हैं। सेनेट की हालिया इंतखाब में पीपल्स पार्टी के अहम तरीन चेहरे कारकुनान फरतुल्लाह बाबर, एतजाज़ एहसन समेत इनकी रिटायरमेंट पर आसिफ अली जरदारी साहब ने सेनेट से बाहर ही शायद इनको रखना बेहतर समझा है। जबकि सेनेटर मांडीवाला, जिनका नाम अब सेनेट चेयरमैन के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से प्रपोज करने की खबरें आ रही हैं, वो नया चेहरा है पीपल्स पार्टी में। बहरहाल नाजरीन, रज़ा रब्बानी साहब जो हैं वो 7 बार सेनेटर मुंतखब माजी में हो चुके हैं, जबकि सेनेटर मांडीवाला, जिन्हें आसिफ अली जरदारी साहब अब बताया जा रहा है चेयरमैन सेनेट के तौर पे देखना चाहते हैं, नया चेहरा है। 2008 से पहले इनका सियासी सफर शुरू होता है और अगर ये हमारी खाम ख्याली और जरदारी साहब जमात की नजरियाती असास से जान नहीं छुड़ा रहे तो फिर क्या जरदारी साहब को हर वो शख्स जमात में खटक रहा है जो एस्टैब्लिशमेंट से सवाल करने की जुर्रत रखता है? इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ साबिक चेयरमैन सेनेट नैयर बुखारी साहब मौजूद हैं, राना अफजल साहब मेंबर कौमी असेंबली नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं और अली मोहम्मद साहब तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कौमी असेंबली में कर रहे हैं। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ साबिक सेनेट के चेयरमैन नैयर बुखारी साहब मौजूद हैं। हमारा साथ देंगे मेंबर कौमी असेंबली अली मोहम्मद साहब तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं और मेंबर कौमी असेंबली राना अफजल साहब नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। क्या बात है सर, आप तो चेयरमैन भी रहे हैं सेनेट के, कोई ऐसी खसूसी चीज़ है, ओहदे का तकाजा है जो पूरा नहीं कर सके रज़ा रब्बानी साहब, जो इतना पब्लिकली डिसमिस कर दिया जरदारी साहब ने? शुक्रिया। गुजारिश है कि इस ऑफिस के लिए नॉमिनेशन ये प्रेरोगेटिव लीडरशिप का और पार्टी का होता है और जब ये इलेक्शन 3 मार्च को हो गए तो ऑब्वियसली पोजीशन सामने आ गई पॉलिटिकल पार्टीज़ की, उनकी क्या स्ट्रेंथ है विद इन सेनेट और फिर वो अलायंसेस की बात है। इट्स प्लेन मैथमेटिक्स यू नो, हूएवर हैज़ गॉट 53 तो वो अपना चेयरमैन बना लेगा, फिर उस पर वो डिप्टी चेयरमैन किसको देता है किसको नहीं देता है। प्रीवियसली अब 2015 में इलेक्शन हुआ तो तब भी सूरत हाल ऐसी थी, तो उसमें नंबर हमारे पास ज़्यादा थे। अल्टीमेटली द अदर साइड फेल्ट के इनके पास नंबर्स तो हैं, तो दे एग्रीड कि अच्छा वी विल नॉट पुट अ कैंडिडेट। अभी भी सिचुएशन है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के वहाँ पे प्रेजेंस है, उनके नंबर्स हैं और वो सिंगल मेजॉरिटी किसी पार्टी के पास नहीं है सेनेट में। Not a single party has got a majority over there. सर व्हीलिंग डीलिंग तो आज सुबह से हो रही है, आज सुबह से नहीं हो रही हैं, डिस्कशंस हो रही हैं। मैं समझना ये चाह रही हूँ कि 53 का फिगर रीच करने में तो तगो दो दोनों साइडों पे लगी हुई है। बिल्कुल। मुझे ये समझाइए कि पब्लिक शनिंग एक ऐसी शख्सियत की जिसका स्टैचर रज़ा रब्बानी जैसा है और एक बैकग्राउंड है पूरा, एक स्ट्रगल्स का और कुर्बानियों की एक लंबी कहानी है। Is it? That is correct. And I could very directly ask you. He is a political worker associated with the People's Party. मतलब है कि
against dictatorship he has been آپ fighting. چیئرمین کے سینٹ میری آپ بات سن لیں, ابھی ان کو جو سینیٹر بنایا گیا تو پیپلز پارٹی نے بنایا نا. ہاں. اگر پیپلز پارٹی نامینیٹ نہ کرتی it was not possible. But sir, I call that killing two birds with one stone جو زرداری صاحب نے کہا تھا. He knew کہ اپوزیشن رضا ربانی کا نام پرپوز کرے گی 2013 میں تو نون نہ نہیں کرے گی, اور آج بھی وہی ہو رہا ہے. نہیں, اس وقت بھی انہوں نے نہیں کیا تھا. اس وقت بھی پیپلز پارٹی نے رضا ربانی کو نامینیٹ کیا, اور پھر ہمارے پاس اسٹرینتھ تھی, اور الٹیمیٹلی پھر جو میاں صاحب تھی یا ان کی جماعت تھی ان کو سامنے نمن نظر آ گئے تو دے ایگری ٹو اٹ. اب سچویشن ایسی تھی, اب بھی میں سمجھتا ہوں یہ پریروگیٹو پارٹی ہیڈ کا ہے, پارٹی کی سی ای سی کا ہے. I'm not saying نہیں ہے بخاری صاحب, I'm asking کہ پبلک شننگ کیوں ہوئی ہے. اس عہدے کا تقاضا ہے پولیٹیکل امپارشیلٹی کی, جو پولیٹیکل اوپوننٹس اس سے زیادہ امپارشل کون ہو سکتا ہے کہ اکراس دا بورڈ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ اگر آپ کی شخصیت آپ آگے نام کرتے ہیں ہم سب اس کو. نواز شریف نے اپنے منہ سے آج کہا ہے. They were playing a political game. نواز شریف Yes, they were playing a political game. سیاسی گیم کھیلی ہے انہوں نے, بالکل سیاسی گیم کھیلی ہے. اب دیکھیں وہ رائز آف لاک ان کا کینڈیڈیٹ, پرویز رشید ان کا کینڈیڈیٹ, حاصل پسند جو ان کا کینڈیڈیٹ, یہ سارے کینڈیڈیٹ سامنے رکھے ہوئے ہیں. تو اگر وہ بات کرنا چاہتے تھے تو پھر صرف پبلکلی اناؤنسمنٹ جو ہے, میں نے قسم رادا انہوں نے ڈیمیج کیا رضا ربانی کو, ان کے کینڈیڈیٹ کو. Yes, they've damaged it. سر اچھا اس کا الٹا یہ کیوں نہیں کہہ سکتے کہ آپ کو پولیٹیکلی ایکسپوز کر دیا ہے؟ No. رضا ربانی is also an anti-establishment person, اور آج سے نہیں ہے, ہمیشہ سے رہی ہے. سر انہوں نے بی بی کو بھی اپوز کیا تھا NRO کے اوپر, 21ویں ترمیم کے خلاف بھی وہ رہے. ہر ٹائم کے اوپر انہوں نے ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ, ایک ان کا ایک. میری اب بات سن لیں. I think they've exposed you. No. They have been exposed themselves. What right they have got to nominate our man, you know. This is our right. Okay. یہ ہمارا اختیار تھا, اور پھر جب وہ پروپوز کر رہے ہیں تو what does that mean? So they've done a disservice to him. So رانا صاحب بتائیے, what right did you have? بتائیے سر, یہ کیا آپ کا کیا حق تھا کہ آپ نے رضا ربانی کا نام لے کے انہی کے کینڈیڈیٹ کو خود کمزور کر دیا؟ کہ میاں نواز کو یہ لوگ سمجھ نہیں سکے کہ ان کا کیا اس وقت جہاد کیا ہے. ان کا جہاد ہے کہ پاکستان میں جمہوریت مضبوط ہو, ہمارے ہاتھ سے ہو یا ہماری اپوزیشن کے ہاتھ سے ہو, لیکن جمہوریت مضبوط ہو. اور رضا ربانی اس پیمانے پہ بالکل فٹ آتے ہیں. انہوں نے بڑا گریسفلی ہاؤس کو چلایا, اور تمام سینیٹرز ان سے سیٹسفائیڈ تھے, اور ہی اپ ہیلڈ آل ڈیموکریٹک ویلیوز. تو یہ اگر ہم نے ان کو اس پہ کوئی پالیٹکس نہیں ہے. پالیٹکس تو جب ہو کہ اگر ہم ان کا پرپوز کریں اور پیپلز پارٹی مان جائے اور پھر ہم پیچھے سے وڈرا ہو جائیں, تو دین اٹ وڈ بی پالیٹکس. تو میں سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب نے جو پیسے خرچے ہیں, ان کا وہ خمار جو ہے نا, ان کو پیسے کے پتہ نہیں, ہی ٹرائز ٹو, ان کا خیال ہے وہ کچھ پروف کرنا چاہتے ہیں. میرا خیال ہے کہ ہمارا سفر جو ہے 33 سے 53 ووٹوں کا, ان کے سفر سے کافی کم ہے. انہوں نے 20 سے 53 پہ جانا ہے, لیکن ان کو اپنی کارکردگی کے اوپر شاید کچھ زیادہ ہی ہے. بہرحال پیپلز پارٹی کو اور تحریک انصاف دونوں کو I would respond to one thing جو رانا صاحب نے کہی. بات یہ ہے جمہوریت کو مضبوط کرنے کی. نہیں, میں ایک بات کروں جو انہوں نے ایکیوز کیا کہ جی زرداری صاحب نے پیسے لگائے. اگر آپ کے پاس کوئی اس کا ایویڈنس ہے, ثبوت ہے, تو چلے جاتے ہیں الیکشن کمیشن, اور جو سینیٹرز منتخب ہو کے, نہیں میری آپ بات سن لیں نا پیشنٹلی, میری بات سن لیں. رانا صاحب سوائے 3 کنڈیشنز کے کسی نیشنل اسمبلی کے ممبر یا سینٹ کے یا پروونشل اسمبلی کے ممبر, they can disagree to the policy of their party. Morally they are bound, but they are not bound to vote except Prime Minister کا اور Chief Minister کا election, vote of no confidence, finance bill, money bill and the constitutional amendment. اس کے علاوہ مجھے کہیں قدغن دکھا دے کانسٹیٹیوشن میں یا کسی لاء میں کہ کوئی انڈیویجول MNA, MPA یا سینیٹر اپنے کانشیس کے مطابق ووٹ کہیں نہیں دے سکتا. ایک بات. دوسری بات, اگر کسی پولیٹیکل پارٹی کا اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے تو پھر یہ دوسروں پہ الزام آتا ہے. علی صاحب آپ کو بتائیں گے, یہ آپ کو فرت اللہ بابر کو اپنی فیئرویل سپیچ لگتا ہے مہنگی پڑ گئی, ان کو بھی پارٹی کی ترجمانی سے ہٹا دیا گیا ہے. رضا ربانی کو آج پبلکلی ان کے سٹیچر کے, اینڈ اگین میں اگر ان کے بیک گراؤنڈ پہ جاؤں تو ایک لمبا ایک پورا شو اس کے اوپر ہو جائے گا. اٹس اے گریٹ بیک گراؤنڈ آف سروسز ٹو ڈیموکریسی, اسٹرگلنگ فار ڈیموکریسی, ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی. پبلک شننگ کے بعد ڈو یو تھنک کہ یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ شخصیت نہیں لانا چاہتے زرداری صاحب, ایکسپوز کر دیا میاں صاحب نے ان کو, یا بقول ان کے یہ انہوں نے سیاسی چال چلی ہے اور خود کمزور کیا رضا ربانی کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے تو آپ کو ویلکم بیک ٹو ڈوم. آپ کافی عرصے بعد واپس آئی ہیں, اللہ آپ کو صحت بھی دے. تھینک یو. دیکھیں
I'll be very blunt. مجھ سے نہ ہو سکے گا امیر شہر کا احترام، میری زبان کے لیے تالے خرید لو. ہمارے ملک کی سیاست کا ایک رجحان ہے، ہم اپنی پارٹی میں لیڈر بنتا نہیں دیکھ سکتے. جو بھی جس کا اسٹیچر بڑھے گا he'll be cut to size in most of the occasions. مجھے تو ابھی نظریاتی احساس والے لوگ کٹتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. دیکھیں چودھری اعتزاز احسن صاحب سرمایہ ہیں پیپلز پارٹی کا بھی، جی آئی تھنک ڈیموکریسی کا بھی ہیں. جی بالکل. ہی از اے پرسن ہوم، ٹھیک ہے میں اکثر ان کی چیزوں سے اختلاف کرتا ہوں لیکن ہوم وی کین چیریش ایز جونیئرس. سیم از دا کیس ود رضا ربانی صاحب. رضا ربانی صاحب کی میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں مہر صاحبہ کہ پچھلے اگر ان کی 30 بیانات آئے ہیں نا پچھلے کوئی 4 سالوں میں، 30 میں سے 29 سے میں نے ایگری نہیں کیا ہوگا. نظریاتی اختلاف ہوتا ہے لیکن دا گائے ہیز اے اسٹیچر، وہ کھڑا ہو سکتا ہے، وہ بات کر سکتا ہے. اب اس کی نیت پہ کبھی شک نہیں کیا. اب ایسے لوگ جب پارٹیوں میں اٹھتے ہیں تو جو ان کے لیڈر ہوتے ہیں ان کو لگتا ہے یار یہ لارجر دین لائف نہ بن جائے. یہ میرا خدشہ ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. بخاری صاحب بیٹھے ہیں، ابھی وقت کا تقاضا کیا ہے؟ رانا افضل صاحب نے کہا کہ ہم جہاد پہ، ہمیں جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے، اس لیے ہمیں رضا ربانی جیسی شخصیت قابل قبول ہے. جو ایک ایک کر کے ان کا ایجنڈا کیا ہے؟ اگر ان کی کاوش یہ ہے، ان کے جو جہادی ہیں ان کی ہاراکاری کا مکازی مشن ہم دیکھ رہے ہیں، وہ جو بھیج رہے ہیں خودکش بمبار بھیج رہے ہیں سپریم کورٹ پہ، ڈیموکریسی پہ. ویسے میاں صاحب خود ایک بہت بڑے خودکش بمبار بنے ہوئے ہیں. دانیال طلال اور ہاشمی صاحب کی بات کر رہے ہیں. ہاں جی، ان کا پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ میاں صاحب کی خودکش بمباری کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کا جو ڈیٹونیشن سسٹم ہے نا اس میں وہ بٹن نہیں ہے دبانے والا، ان سے دبتا نہیں ہے کیونکہ وہ بنیادی طور پہ ریولوشنری نہیں ہے. وہ اپنا اسٹیبلشمنٹ کے گملے میں کھلے ہوئے گوبھی کے پھول ہیں. وہ ایک ایسا پھول ہے جس میں خوشبو نہیں ہے، دور سے شادیاں کرانی پڑتی ہیں. تو یہ جو ابھی سر اب آپ بتائیں آپ کون سے پھول کو اپنی مہک دیں گے؟ یہ بتائیے. پیپلز پارٹی کو دیں گے؟ آپ بھی تو فیصلہ کر لیں سر. ابھی آپ دونوں پیپلز پارٹی کو بھی، تحریک انصاف کو بھی 21 اور نمبر ووٹ چاہیے ابھی 53 کے نمبر تک پہنچنے کے لیے. میرے سے پوچھیں تو دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی. اللہ ہمیں اس آگ سے بچائے. دونوں نے اس ملک کا کوئی بلا نہیں کیا. سلیم مانڈی والا کو سپورٹ کیا جائے گا جو نام سامنے آ رہا ہے سر؟ He is a gentleman but the problem is look at the guy behind him. لیکن اس وقت اس صورتحال میں نون لیگ کا چیئرمین آنے کا مطلب یہ ہے کہ جو خودکش دھماکہ میاں نواز شریف کرنا چاہتے ہیں ان کے اس خودکش جیکٹ میں ہم بٹن لگا دیں اور بارود بھریں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں وہ چاہتے ہیں یار پھر رضا ربانی کو لے آؤ. سر پھر ان کو نہ سپورٹ کر کے تو انڈائریکٹلی آپ انہی کو سپورٹ کر رہے ہیں نا. اعلان کر دیں کہ ہم ان کے ساتھ اپنے نمبر ڈال دیں. محمد صاحب آپ بھی رضا ربانی کو سپورٹ کر دیں. فیصلہ کرے گی پاکستان کی ڈیموکریسی کے لیے بہتر ہوگا. لیکن رانا صاحب آپ ناراض نہ ہو، آپ نہ خود کچھ بمبار بن سکتے ہیں نہ آپ وہ خود کچھ بمبار ہیں. آپ بھی رضا ربانی کو سپورٹ کر دیں. نہال ہاشمی صاحب اور طلال چودھری صاحب اور دانیال عزیز صاحب کر رہے ہیں. یو کانٹ ڈو دیٹ. رانا صاحب ماشاءاللہ محنتی آدمی ہیں اور اس وقت بھی بیٹھ کے محنت کر رہے ہیں. سر رانا صاحب کو ایزی نہ لیں، کبھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ اگر آپ موقع سن لینا آپ مل کے رہ جائیں گے. ہو گئی رانا صاحب آپ Is it at all? ایک منٹ میئر صاحبہ. رانا صاحب آپ زیادہ مسکرائیں نا، دن تھوڑے رہ گئے، کام آپ کے پاس بہت زیادہ ہے، کسی نے کام نہیں کیا. لیکن میری درخواست ہے، یہ آپ سپریم کورٹ اور آئین پاکستان کی توہین ہو رہی ہے. ایک اسٹیٹ منسٹر، ایک فیڈرل منسٹر کے آفس میں ایک نااہل شخص کی تصویر ہے، پیچھے قائد اعظم کی یا موجودہ وزیر اعظم کی لگائیں. قائد اعظم کا کے ایڈی سی تھے رضا ربانی کے. آپ کا یہ منطق تو کوئی نہیں قبول کرتا. مجھے ایک سے سر مجھے نیر بخاری صاحب یہ بتائیے گا کہ اب ایک اس ریس کے اندر اگلے چند گھنٹوں میں پتہ لگ جائے گا کہ کون سا نام آ رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ شاید مانڈی والا صاحب ہوں who doesn't have much of a history or a background پیپلز پارٹی کے ساتھ. چاہتے کیا ہیں جب آپ لوگ سینٹ کا چیئرمین چوز کرتے ہیں؟ چاہتے کیا ہیں سر؟ دیکھیں کیونکہ لیگل کانسٹیٹیوشن نہیں ایک بار سلیم مانڈی والا ابھی یہ آپ پریزیوم کر رہی ہیں نا کہ سلیم مانڈی والا کا اسٹل دیر آر سرٹن پیپل جن کے نام کنسیڈر ہو رہے ہیں پارٹی میں، پارٹی لیڈرشپ ڈسکس کر رہی ہے. اینڈ فائنل ڈیسیژن ہیز ناٹ بین ٹیکن سو فار. ابھی تک دیر از نو فائنل ڈیسیژن. آبویسلی ان کی افیلیشن پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے. ہی ریمینڈ چیئرمین آف دی انویسٹمنٹ بورڈ ود اسٹیٹس آف منسٹر، پھر وہ فائنانس منسٹر رہے ہمارے. سر آپ کی جماعت مانڈی والا کا نام پرپوز کر رہی ہے، یہ میڈیا سرکلز میں اب دیکھیں میڈیا سرکلز میں ابھی آفیشیل اناؤنسمنٹ کوئی پیپلز پارٹی کی جانب سے آئی سو فار. آپ کے اتحادی مل کے ہٹ کے باہر آ رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں. بٹ چلیں مل کے دیکھنا آئی ایم دی سیکریٹری جنرل آف دی پارٹی اینڈ آئی نو مور بیٹر اباؤٹ دیٹ. بات یہ ہے کہ ابھی آفیشیل اناؤنسمنٹ کسی نام کی آصف علی زرداری صاحب نے یا چیئرمین بلاول نے کوئی کی ہے ابھی تک؟ What do they look for? میں سمجھنا چاہ رہی ہوں. What do they look for? Obviously we look کہ جو اس کی پولیٹیکل ایکیومن ہے اس کی،
approach towards democracy, obviously, and the affiliation with the party and his performance in the Senate. Previously, देखिए वो 2012 में सेनेटर बना, फिर he was re-elected in 2015. बिल्कुल He सर. retired in 2021. सर मगर फारूक एच नाइक को उन पे तरजीह दी गई, आपको उन पे तरजीह दी गई, पहले भी सुबह बड़ी लिए. मैं तो अब सेनेट का मेंबर नहीं हूँ. नहीं है ना, जब आपको चेयरमैन बनाया था तब भी राउंड्स तो उनके नाम भी कर रहे थे कि हो सकता है पॉसिबली. बट एज डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल जो बीबी ने उनको तैनात किया एक पार्टी के अंदर, जो आप ये चेकलिस्ट मुझे बता रहे थे, उनसे बेहतर अभी सेनेट में, मौजूदा सेनेट के अंदर कोई शख्सियत पूरी नहीं उतरती. सर बात मेरी सुने ना कि ये इट्स नॉट अ पब्लिक डिस्कशन, इट्स अ डिस्कशन विद इन अ पॉलिटिकल पार्टी. ओके, द पॉलिटिकल पार्टी डिसाइडेड सेल्फ. ओके, और ये प्रेरोगेटिव पॉलिटिकल पार्टी का अपना है. ओके, आप लोगों ने पिछले 4 साल में ये कहा है कि हम लोग मुकमुका नहीं कर रहे, हम जमहूरियत की बका के लिए सिस्टम को मजबूत करने के लिए इनका साथ देते हैं. आज जब ये कह रहे हैं कि हम जमहूरियत को मजबूत करना चाह रहे हैं, तो आप लोग क्या चाह रहे हैं एग्जैक्टली? बिकॉज़ देखें बात है ये जो इनकी स्टेटमेंट है कि आप जमहूरियत को मजबूत करना चाहते हैं, जो इनकी रवश पिछले 1.5 साल से है, और जो कन्फ्रंटेशन की पॉलिसी इन्होंने अडॉप्ट की हुई है, जो डिफायंस की पॉलिसी इन्होंने अडॉप्ट की हुई है, वो जमहूरियत की मजबूती की तरफ जा रहे हैं या इंस्टीट्यूशंस को आपस में लड़ाने की तरफ जा रहे हैं? अच्छा, तो यू सी. और फिर 3 महीने बाद इलेक्शंस आने वाले हैं, मतलब ऑब्वियसली बाय 31st में दी असेंबलीज वुड गो, फिर अनदर 60 डेज में इलेक्शन होने हैं. सो हम जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वी वुड बी कंटेस्टिंग इलेक्शन अगेंस्ट ईच अदर. और वो जो हमने पहले भी कहा कि हमने इंस्टीट्यूशंस की स्ट्रेंथन करने के लिए इनको साथ दिया, अल्टीमेटली वी फील दिस इज आवर डोमेन, आवर प्रेरोगेटिव. जी, दे कैन नॉट गिव अस अ डिक्लेरेशन का आप फलां को नॉमिनेट करें. ये तो हमारी पार्टी की लीडरशिप का फैसला होना चाहिए ना. तो सर आपको लग रहा है कि अभी पार्लियामेंट को खतरा है, जिस तरह कल फरतुल्लाह बाबर ने भी कहा, रजा रबानी ने भी अपने पॉलिसी बयान में कहा इंटरफेरेंस ना हो, ओवर, क्योंकि यू हैव अ लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड एज वेल, ओवरस्टेपिंग कहां से हो रही है अभी? देखिए बात बड़ी सीधी सी है, जो अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन जो स्टेट ऑर्गन्स हैं उसमें उनकी अपनी जगह इंपॉर्टेंस है, देयर पैरामीटर्स आर डिफाइंड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. सो कोई इंस्टीट्यूशन भी ट्रांसग्रेस ना करे अपनी अथॉरिटी. सर आप मुझे आइडियल बात बता रहे हैं, कौन कर रहा है ट्रांसग्रेस? अच्छा मेरी बात सुन लें आप. लेजिस्लेटिव प्रोसेस या बिजनेस जो है वो टोटल पार्लियामेंट है. कोर्ट्स आर नॉट सपोज टू लेजिस्लेट लॉ, बुनियादी बात ये है. और फिर ये जितनी बातें पिछले अरसे में होती हैं उस पर पार्लियामेंट का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन जो प्रिविलेजेस एनश्राइंड इन कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द पार्लियामेंट, तो उन पे तो कोई चढ़ ना दौड़े. अच्छा, सो चढ़ दौड़ने का खर्चा है अभी, मगर यही तो मुझे बात थी कि नहीं, मैं कहता हो रहा है, किसी को इख्तियार नहीं. वो तो नहीं है ना, मगर फिर ये आवाजें क्यों उठ रही हैं सेनेट में? सर, और आपके सफों में से फरतुल्लाह बाबर, रजा रबानी, शेरी रहमान, और ये सारे वो आइडियोलॉजिकल लोग हैं. दिस इज देयर पर्सनल व्यू, जिनको साइड पर्सनल व्यू, यही मसला है. कई राणा साहब नून लीग की लाइन या मौकफ टो या रीइंडोर्स ना हो जाए, इसलिए तो ये लोग नहीं बाहर रखे जाएंगे या जा रहे हैं सेनेट से. वी आर बीटिंग अराउंड द बुश. अगर अब ये कह रहे हैं कि जी आपको, पीटीआई कह रही है जी हम तो कोई खुदकश बमबार लाके आना चाहते हैं. अगर पीटीआई वाले समझते हैं कि रजा रबानी ऑनरेबल मैन है तो अनाउंस कर दें कि वो भी सपोर्ट करेंगे, हम भी सपोर्ट कर देंगे. जरदारी साहब को अपनी मुंह की खानी पड़ जाएगी, बदले पूरे हो जाएंगे. उनका बंदा है. नहीं, फिर इस तरह करो ना, नॉमिनेशन पेपर फाइल कराओ उसके, ये प्रपोज सेकंड करो. ये जुबानी बातें क्यों करते हो? ये नहीं, लेट्स कम फॉरवर्ड ना. मेरा ख्याल है जरूरत करें आप. देखिए क्या बात कर रहे हैं आप? मेरी सुन तो ले आप. डोंट डू दैट. आप मुझे बात भी नहीं करेंगे. देखें ना, अगर आप सिंसियरली हैं तो अगर देखें ना जी, डिफेक्शन क्लॉज आती है कि नहीं आती है, दैट्स अ डिफरेंट इशू. Walk the talk sir, put your money where your नहीं, दैट्स अ डिफरेंट इशू. कि डिफेक्शन क्लॉज रजा रबानी पे आती है कि नहीं आती? आपको इतना चाहिए, इतना पसंद है, देखिए बात ये कि फाइल करें आप. अब हम तो आपको सही रास्ते पे लाना आते हैं. मैं आपको सिर्फ बुखारी साहब याद दिलाना चाहता हूँ. मुझे बता दें, मुझे बता दें डिफेक्शन क्लॉज मुझे बात का मौका तो देना. अगर मुझे टाइम दिया तो नहीं लगेगी. आपको इतना पसंद है तो आप उसको देखिए, मैं क्यों नहीं बनाते? आप बात का मौका दें. आप तो नाराज हो गए हैं. देखिए बात यह है कि मैं नाराज नहीं हो रहा हूं. मैं कह रहा हूं हिम्मत करते हैं, जुर्रत करें, हिम्मत करते हैं, आगे आए. ये जुबानी कलामी बातें मत करें आप तो बिल्कुल नाराज. सर सर आज एमक्यूएम ने भी अपने नाम सेनेटर फारूक नसीम का भी नाम जो है उसको प्रपोज किया है. आपकी सफों में अभी भी परवेज रशीद का नाम या राजा जफरुल हक का नाम ही है? कुछ कहीं ना कहीं आपको लग रहा है रुझान? देखिए मुझे तो बात ही नहीं करनी. स्ट्रेंथ है, ये समझते हैं कि वी हैव गॉट 53.
اور رضا ربانی ان کو بہت اچھا لگتا ہے. لے آؤ دو دیکھیں نامینیشن بات پہ یہ ہے کہ ہم تو آپ کو اس جگہ پہ لانا چاہ رہے ہیں جہاں آپ نہیں ہمیں چھوڑ دیں. آپ کا پسندیدہ ہے, بخاری صاحب آپ کو بہت پسند ہے, بخاری لے آئے صاحب اس کے نامینیشن پہ. آپ تو ناراض ہو گئے بخاری صاحب. Be a clear-headed then. آپ تو کیا بات بات, ہی میں نہیں ناراض ہو رہا ہوں, میں سچی بات کر رہا ہوں. He's calling you a foul. بخاری صاحب تو بات ہی نہیں. So to say. A foul کس کا ہے وہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. مگر سر میں پوچھی تھی پرویز رشید یا راجہ ظفر الحق کہیں نہ کہیں کوئی رجحان ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس تو 2-3 لوگ ہیں اور انشاءاللہ ہم دیں گے نام بڑی جلدی آ جائے گا. ظفر الحق صاحب سب سے سینئر ہیں, پرویز رشید صاحب اپنی جگہ پہ ہیں, اور بھی نام ہے, خاتون کا نام بھی آ سکتا ہے. تو یہ ہر کوئی اپنی جگہ پہ یہ سر پارلیمنٹ ورسز جوڈیشری. دیکھیں ابھی یہ بار کہہ رہے ہیں کہ ہم کنفرنٹیشن میں جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل کوئی کنفرنٹیشن نہیں ہے. ہم نے ہر فیصلہ مانا ہے. ہمارے اوپر جو ریمارکس دیے گئے, ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی, ان کا جواب ہم دیتے ہیں. اب اگر وہ ریمارکس نہ آتے ہم بھی نہ بولتے. رانا صاحب, آپ میاں صاحب بڑے بڑے جلسوں میں اوپن ریوولٹ کا کہہ رہے ہیں, لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آؤ بھائی ریوولٹ کرو, اوپن کال دے رہے ہیں ریوولٹ کی. سو آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ اداروں کو اتنی محاذرائی کرا کے اتنے کلیش آف انسٹیٹیوشنز which I'm borrowing from فرحت اللہ بابر's speech yesterday, اس دہانے پہ لا کر اگر آپ کو اکثریت مل بھی گئی تو آپ اداروں کی اٹانومی کی عزت بحال کیسے کرائیں گے جن کو آپ نے ہمیں بہت پیچھے جانا پڑ جاتا ہے. اب یہ باتیں شروع انہوں نے ہی کی, یہ باتیں عدلیہ نے شروع کی. اگر ہمارے اندر ڈان نہ ڈھونڈتے, ہمارے اندر سسیلین مافیا نہ ڈھونڈتے تو یہاں تک بات پہنچتی نہ. یہ شروعات جو ہوئی ہیں یہ بدقسمتی سے جیسے ہو گئی ہیں. سو اب آپ چاہتے ہیں 2018 کا الیکشن؟ نہیں, ہم تو نہیں چاہتے, ہم تو الیکشن ہی چاہتے ہیں, اور الیکشن ہوگا, اور ان چیزوں سے رکے گا نہیں الیکشن. علی صاحب آپ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے, مگر یہی باز گشت پیپلز پارٹی کی طرف سے سینٹ میں آ رہی ہے. جی دیکھیں, اصل میں پتہ ہے کیا, میاں صاحب جو ہے نا وہ خزاں کے موسم میں ہرے پتوں کی توقع کر رہے ہیں. Do you seriously think that he is heading a party made of revolutionaries? Do you think ان کے پاس ایسے لوگ ہیں جو کھڑے ہو جائیں گے؟ شاید عام آدمی کو ریولوشنری نہیں چاہیے سر, ووٹ پہ ووٹ ڈالا جا رہے ہیں. وہ اور لوگ تھے جو پھانسیاں چڑھ گئے, وہ اور لوگ تھے جو جیلوں میں جاتے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو رات کے اندھیرے میں ڈیل کر کے نہ صرف خود بلکہ بمائے بکسوں کے نکل جاتے ہیں. سارے آپ کے بندے بک گئے. ایک بات میں ایڈ کروں گا. آپ نے سوال کیا کہ this is parliament versus judiciary. رانا صاحب, this is not parliament versus judiciary. This is judiciary versus crooks. چور لٹیرے. یہ اگر آپ یہ کہیں گے, یہ ججز نے بھی یہی کہا, تو پھر ہم آپ کو جو جواب دیتے ہیں ان کو بھی وہی دیں گے. بنایا لیگلی وہ اپنا کوئی کینڈیڈیٹ اناؤنس نہیں کر سکتے. Technically you're right. How come he is nominating Mia Raza Rabbani? وہ خود اپنا کینڈیڈیٹ نومینیٹ نہیں کر سکتے. This is the legal position today. Absolutely. بہت بہت شکریہ. Absolutely. بہت بہت شکریہ سب مہمانوں کا. یہ جو باز گشت ہو رہی ہے, یہ پارلیمنٹ ورسز جوڈیشری, اس کے اندر کوئی صداقت ہے کہ نہیں, اگلے سیگمنٹ میں جاننے کی کوشش کریں گے. انتخابات کا یہ سال ہماری انتہائی محترم عدلیہ کے اوپر ریفرینڈم کا سال ثابت نہ ہو. کبھی سنا کہ کوئی منصف قسمیں کھاتا ہو؟ اس کا مطلب ہے ضمیر پہ کوئی بوجھ ہے. مجھے معلوم تھا کیونکہ فیصلہ کبھی بھی میرے حق میں نہیں آئے گا, کیونکہ یہ جج صاحبان بغض سے بھرے بیٹھے ہیں. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. ناظرین, احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی مدت ملازمت میں توسیع کی سمری پر حکومتی لیت و لال دیکھتے ہوئے چیف جسٹس آف پاکستان نے نوٹس لے لیا ہے. سیکرٹری قانون کو طلب کر لیا گیا ہے اور آج سیکرٹری قانون نے جسٹس محمد بشیر کی مدت ملازمت میں توسیع کی یقین دہانی کرا دی ہے. یہ وہ جج ہیں ناظرین کہ جو احتساب عدالت میں شریف فیملی کے کیسز کی سماعت کر رہے ہیں. یہی وہ جج ہیں کہ جنہوں نے آصف علی زرداری کو 5 ریفرنسز سے بری بھی کیا اور انہوں نے ہی وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف پر رینٹل پاور کیس میں فرد جرم لگائی. احتساب عدالتوں اور ٹرائیبیونلز میں جج کی تقرری کی مدت 3 سال ہوتی ہے.
जज मोहम्मद बशीर की 2015 में मुद्दत तमाम होने को आई, मगर रेफरेंसेस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए 3 साल के लिए एक्सटेंशन दे दी गई। और अब एक बार फिर शरीफ फैमिली के खिलाफ रेफरेंसेस के अंजाम का तकाजा दरपेश है, तो 3 साल के लिए मजीद तौसी की समरी हुकूमत को भेजी जा चुकी है। ये हैं वो इकदाम कि जो अदालतों को बहुत से लोगों की नजरों में कंट्रोवर्शियल यानी कि मुतनाज़ बना रहे हैं। पैनामा करप्शन पर जिस अदालती फैसले से इंसाफ की नाक ऊंची करने की कोशिश की गई थी, खान साहब को सादिक और अमीन के सर्टिफिकेट और जहांगीर तरीन को नाअहल करार देने पर मुतनाज़ हो गई। मियां साहब की पार्टी सदारत पर पार्लियामान की मोहर के बावजूद नवाज शरीफ की अदालत से नाअहलियत हो या फिर नवाज शरीफ के फैसलों को कलअदम करार देकर सेनेट इंतखाबात से बड़ी सियासी जमात को बाहर करने की हुनरकारी तनाज़े का मौजब बन रही है बहुत से लोगों की नज़रों में। जब लबकुशाई पर लीगी रहनुमा तौहीन अदालत में धरे जा रहे हैं और मजहबी रहनुमाओं के गालम गलोच पर खामोशी इख्तियार की जा रही है, नेचुरली क्वेश्चंस विल राइज। जब निहाल हाशमी जैसा मिडिल क्लास या जबान खोले तो 2-2 बार नोटिस भुगते, जेल की हवा खाए और लाइसेंस मुअत्तल करवा बैठने की उसको वार्निंग भी दी जाए। लेकिन इसी तरह रूबरू जब हम देखते हैं कि मजीद और लोग जो बात करते हैं, जल्द से जुलूस में बड़े बड़े लोग बात करते हैं, तो उनके हवाले से सवाल नहीं उठाया जाता। क्या ये दुरुस्त है कि एक टसल अंडरवे है इस मुल्क में? इस हवाले से अली जफर साहब से बात करेंगे, माहिर कानून है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। अली साहब अस्सलाम वालेकुम। अली साहब बताइएगा कि जिस टसल का जिक्र हो रहा है सेनेट से लेके ड्राइंग रूम लाउंजेस तक, क्या ये वाकई अंडरवे है? पार्लियामेंट वर्सेस जुडिशरी, डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ स्टेट ओवरस्टेपिंग देयर डोमेन। समझने की जरूरत है महर के हमारा आइन क्या कहता है। आइन में इसमें कोई शक नहीं कि जब कानून साजी की बात आती है तो सिर्फ एक ही इदारा है और वो है पार्लियामेंट। जो पार्लियामेंट है वो कानून साजी कर सकता है, अदालत कानून साजी नहीं कर सकती। अगर किसी वक्त भी अदालत कानून साजी करने लगे तो फिर वो आप कह सकती हैं कि वो अदालत अपनी बाउंड्री से बाहर आ गई। लेकिन इसके साथ साथ आइन ये कहता है कि अगर पार्लियामेंट कोई कानून बनाता है जो आइन के ख़िलाफ़ हो या जो बुनियादी हकूक़ हमें दिए गए हैं आइन में उनके ख़िलाफ़ हो, तो फिर अदालत उस कानून को कलअदम करार दे सकती है। इसी तरह अगर एग्जीक्यूटिव कोई ऐसी हरकत करे या ऐसा कोई एक्शन ले जो कि बुनियादी हकूक़ के ख़िलाफ़ है, जिससे इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा हो कॉन्स्टिट्यूशन में। सर एक बात बताइएगा अली साहब, प्लीज एक्सप्लेन टू मी, आज निहाल हाशमी साहब का भी आपने केस देखा होगा, उनको फिर वार्निंग दी गई है, लाइसेंस मुअत्तल होने की भी बात की गई है, उन्होंने हाथ जोड़े हैं, माफिया मांगी हैं। डॉक्टर शाहिद मसूद भी एक मिसाल आप बने हैं। सहाफत हो या पॉलिटिक्स की डोमेन हो, ये रोज की मिसालें एग्जाम्पल्स हमारे सामने आ रहे हैं। क्या आपको लग रहा है कि ये करके आला अदलिया अच्छा काम कर रही है कि लोग अपने अल्फाज की जिम्मेदारी उठाना शुरू कर दें, या आपको लग रहा है कि इररेलेवेंट है और आला अदलिया की इज्जत में वकार में इन चीजों से इजाफा नहीं होगा? की जा सकती है, लेकिन इससे पहले कि मैं आपका ये जवाब दूं, मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूं। आप ये देखें कि अदालत कर क्या रही है। अगर हुकूमत आपको साफ पानी नहीं दे रही और कुछ नहीं कर रही तो ये एक बुनियादी हक है हमारा साफ पानी का और अदालत उसको इन्फोर्स कर रही है, यही आइन कहता है। आपका अगर दूध साफ नहीं मिल रहा या आपकी जो पोल्ट्री में प्रॉब्लम्स हैं, तो अदालत जब इस किस्म की चीज़ों को देखने लगे और बड़े बड़े लोगों पे हाथ पड़ना शुरू हो जाएं तो फिर वो इस तरह की बात करते हैं। अब आप जो निहाल हाशमी का एग्जाम्पल दे रही थी, ये बात दुरुस्त है कि अगर कोई तौहीन अदालत करेगा तो अदालतें नॉर्मली बर्दाश्त करती हैं, लेकिन फिर एक वक्त आता है जब बात इतनी आगे चली जाए कि वो इंस्टीट्यूशन जुडिशरी की जो रेपुटेशन है, उसकी जो इज़्ज़त है, उसके ऊपर जब फ़र्क आने लगे तो फिर अदालत मजबूर हो जाती है कंटेम्प्ट का नोटिस करने का। ये बात दुरुस्त है कि कंटेम्प्ट का नोटिस जब किया जाए, जब 10 लोग एक ही बात कर रहे हों तो फिर 10 के 10 को नोटिस मिलना चाहिए। और ये आपकी तनकीद अगर कोई करे कि आपने 2 को पे क्यों आपने किया और 4 को क्यों नहीं किया, तो ये बात आपकी दुरुस्त है। लेकिन उसमें भी मेरा ख्याल है हिकमत अमली ये है कि अगर आप नवाज शरीफ साहब या मरियम बीबी को दे देते हैं नोटिस इन्हीं बात पे, जिन बातों पे निहाल हाशमी साहब ने नोटिस किया, उनको सज़ा हुई, तो फिर एक तसादम शायद ज़्यादा बढ़ जाए। और मेरा ख्याल है अदालत बर्दाश्त दिखा रही है, वो एक वार्निंग दे रही है और यही दुरुस्त स्ट्रेटजी है, क्योंकि उसकी वजह से तसादम फिर एक और मज़ीद ज़्यादा भी बढ़ेगा। तो अदालत एक तरफ रिस्ट्रेंट भी करती है, मगर प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी के तो नफी है ना, ये जिस बर्दाश्त का आप जिक्र कर रहे हैं, दिस इज अगेंस्ट द प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी है। यही उन्होंने ओथ ली हुई है हमारे जज साहिबान ने। और मेरा ख्याल है अगर पार्लियामेंट अपना काम करे,
حکومت اپنا کام کرے تو شاید عدالت کو یہ ضرورت ہی نہ پڑے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جب حکومت سٹرونگ ہوئی ہے, جب حکومت نے اچھے کام کیے ہیں تو پھر عدالت کو ضرورت ہی نہیں پڑتی ان کاموں میں مداخلت کرنے کی. لیکن جہاں بنیادی حقوق کی بات آتی ہے, جہاں آئین کے تحفظ کی بات آتی ہے, جمہوریت کی بات آتی ہے, ایک آئین کے خلاف قانون سازی ہوتی ہے, تو پھر عدالت اگر کام کرتی ہے تو میرا خیال ہے ہمیں اس کو سراہنا چاہیے, ہمیں کہنا چاہیے وہ بڑے اچھی کام کر رہے ہیں. اور اگر کوئی اسے کمپلین کرتا ہے تو پارلیمنٹ اپنا بہتر کام کرے اور ایگزیکٹو اپنا بہتر کام کرے تو عدالتیں نہیں اس میں مداخلت کریں گی. بہت بہت شکریہ. ہمارے ظفر صاحب موجود تھے, کہہ رہے تھے کہ ماحول ایسا کریٹ کر دیا جاتا ہے جدھر اعلیٰ عدلیہ کو عام آدمی کے لیے, عام شہری کے لیے, سٹیزنز آف پاکستان کے لیے اقدامات اٹھانے پڑتے ہیں, آواز اٹھانی پڑتی ہے. اور یہ جو تنازع ہے اور ایک محاذ آرائی کی کیفیت ہے, اس کی ذمہ دار بہرحال حکومت ہے. ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد بات کریں گے کراچی کو $10 ارب دینے کی بات کون کر رہا ہے, اور یہ دے بھی دیے جائیں تو کیا ان کو یوٹیلائز کیا جائے گا. اسٹے ود اس. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. ناظرین, ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق کراچی کے انفراسٹرکچر اور خدمات کی فراہمی کے لیے 10 سال کے دوران $9 سے $10 ارب کی ضرورت ہوگی کہ تاکہ ٹرانسپورٹ ہو, پانی ہو, صحت و صفائی ہو, میونسپل سالڈ ویسٹ مینجمنٹ جیسے بڑے بڑے مسائل کا حل نکالا جا سکے. رپورٹ میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ 1.60 کروڑ آبادی میں آف کورس دیز آر آفیشل سٹیٹس, اس سے کہیں زیادہ آبادی ہے, اس پہ معیار زندگی جو ہے وہ زوال پذیر ہے اور ادارے جو ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں, جبکہ زمین کے جھگڑے, جرائم, عدم تحفظ انتظامیہ کے لیے ایک چیلنج ہے. رپورٹ انکشاف یہ بھی کرتی ہے کہ وفاقی, صوبائی اور مقامی سطح پر 20 ادارے جن کے ہاتھ میں کراچی کی 90% 90% اراضی کا کنٹرول ہے, ان کا آپس میں مربوط رابطہ نہیں ہے. مالی اعتبار سے کمزور بلدیاتی حکومتوں کی صلاحیتیں محدود ہونے کے ساتھ ساتھ اختیارات پر کنٹرول صوبائی حکومت کا ہے. ماسٹر پلاننگ, بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی, واٹر اینڈ سیوریج, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور اراضی کی ترقی اور انتظام کے امور صوبائی حکومت کے پاس ہیں. ایک جانب کراچی کی صورتحال پر آنے والے دن کے ساتھ ساتھ تنزلی کا شکار تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں, ساتھ ساتھ سیاسی معاملات بھی مزید تقسیم در تقسیم کی جانب جا رہے ہیں. کراچی کی سب سے بڑی پارٹی MQM پاکستان اس وقت 2 گروپوں میں منقسم ہو چکی ہے. سینٹ الیکشن میں تقسیم اور ایک سینٹ کی نشست حاصل کرنے کے بعد MQM کی سیاست کس جانب بڑھ رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ میئر جو ہیں وسیم اختر صاحب بہادرآباد چیپٹر میں ہونے کے باوجود اپنا اہم DMC کنٹرول کچھ ایک DMC کے اوپر دکھائی دے رہے ہیں. مزید گراس روٹ کمپلینٹ جو ہیں بڑھتی دکھائی دے رہی ہے ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے. یہ $10 ارب دے بھی دیے گئے تو پھر بھی کیا آپ کا بلدیہ کا محکمہ اتنا قابل ہے کہ ان کو استعمال کر پائے, اسی حوالے سے بات کریں گے وسیم اختر صاحب سے ہی. وسیم بھائی السلام علیکم, بہت بہت شکریہ ہمارا ساتھ دینے کا. سر فرمائیے گا کہ آپ کی شکایات اور ریزرویشنز کے عین مطابق ہم دیکھ رہے ہیں کہ ورلڈ بینک کی رپورٹ بھی یہی انکشاف کر رہی ہے کہ آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, آپ کے پاس کوئی اختیارات محدود ہیں, تمام اہم امور کا جو کنٹرول ہے وہ صوبائی گورنمنٹ کے پاس ہے. تو آپ کے پاس استعفیٰ دینے کے علاوہ کیا آپشن ہے پھر سر؟ دیکھیں, پوائنٹ یہ ہے, جب جوائن کیا تھا KMC تو SLGA 2013 کا ایکٹ دیکھا تو اس میں صاف نظر آ رہا تھا کہ سارے اختیارات جو ہیں وہ جس سے پبلک میٹر کرتی ہے, اس کے ایشوز میٹر کرتے ہیں, وہ سب سندھ گورنمنٹ نے اپنے پاس رکھے ہوئے. اس دن سے میں نے اپنی ایک جدوجہد شروع کی تھی. ہم 140A آرٹیکل جو ہے آئین کا, اس کو لے کے ہم سپریم کورٹ بھی گئے ہیں فار دا پاورز. اور اس کے بعد جو چیف جسٹس صاحب نے یہاں واٹر کمیشن آ کے شروع کیا تھا کراچی میں, انہوں نے سجیشنز مانگی تھی مجھ سے, تو وہ بھی اپنی ساری ریکمنڈیشن جو میں نے جمع کرائی ہیں وہ ایز اٹ از جو ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے اس کے مطابق ہے. یہ ورلڈ بینک جو ہے وہ ایک سروے اس نے کیا تھا کراچی, اور جو ایشوز ہیں وہ اس نے خود, ان کی ٹیم نے آنکھوں سے دیکھے ہیں ساری. بالکل گورنمنٹ کے ساتھ بھی میٹنگز کی ہیں, فائنینس کے ساتھ بھی میٹنگز کی ہیں, KMC کے اور ڈسٹرکٹس کے ساتھ بھی میٹنگز کی ہیں.
तो जो रिपोर्ट है बिल्कुल 100% करेक्ट रिपोर्ट है। एब्सोल्युटली सर, रिपोर्ट के ऊपर तो सवालिया निशान है नहीं। मेरा इंटरेस्ट अब मानने में ये है कि अगर ये 10 अरब डॉलर जो क्लेम किए जा रहे हैं कि अगर दिए जाएं तो कहीं जाके कराची बहाल होना शुरू होगा, ये सर अगर ये दे भी दिए जाएं तो महकमा बल्दिया तो इस हाल में ही नहीं, ऊपर से इख्तियारात नहीं, ऊपर से पार्टी के अंदरूनी जो रिफ्ट्स हैं, इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए आने वाले दिनों के अंदर ऑप्शंस, व्हेन आई टॉक अबाउट ऑप्शंस, इज इट अ पॉसिबल, 4 साल तो बहरहाल आपके बच्चे हैं, इस्तीफा देख रहे हैं, क्या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ना आ जाए, आप देख रहे हैं डीएमसीज भी बटे हुए हैं, आप देख रहे हैं अंदर की रिफ्ट्स बहुत क्रिएट हो चुकी हैं, क्या ऑप्शंस है सर? क्या इंक्रीजिंगली इररेलेवेंट नहीं होती जा रही आपकी जमात? देखें, अपार्ट अबव पॉलिटिक्स इज समथिंग एल्स, अलग रखें इसको, फिलहाल तो हम बात नहीं रख सकते सर कि मैं आता हूं, उसका जवाब भी साथ ही दूंगा मैं। अभी जो हम काम कर रहे हैं, हमारा एक बजट है 17-18 का, उसको हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, एग्जीक्यूट कर रहे हैं, वो स्कीम है ग्राउंड पे। उसके बाद एक कराची पैकेज के भी चांसेस बन गए हैं, अब हर चीज़ अप्रूव हो गई है फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से। उसके बाद वर्ल्ड बैंक का ये अमाउंट आपके सामने आया। ऐसा नहीं है, एज फार एज बल्दिया इज कंसर्न, इलेक्टेड नुमाइंदे मेरे काउंसिल के मेरे साथ हैं, एक पेज पे हैं, डिफरेंसेस अपनी जगह हैं, सियासी मुख्तलिफ सियासी जमातें भी हैं, मैं अकेला नहीं हूँ उस काउंसिल में, वो भी मेरे साथ हैं। उनसे मेरी अपनी जमात के जो डिफरेंसेस आ गए हैं सामने, उससे ज़्यादा तो दूसरी जमातों से डिफरेंसेस थे, मगर नहीं वसीम भाई, अगर आप मुझे इजाज़त दें, अगर आप मुझे इजाज़त दें सर, सब एक पेज पे हैं। मुझे इजाज़त है, कहने का मकसद ये है सर कि अगर दीगर इदारे मरबूत नहीं तो KMC भी तो मरबूत नहीं है सर। 2 DMCs और आप बहादुराबाद कैंप के अंदर हैं, रेहान हाशमी जो हैं वो PIB कॉलोनी कैंप में सत्तार साहब के साथ हैं, उनके हल्के में जो सबसे ज़्यादा यूनियन काउंसिल्स हैं उधर के लोगों से बात किया जाए तो उनके अपने रिजर्वेशंस है, डेवलपमेंट फंड्स के एलिगेशंस आप पे उन्होंने लगाए, दीगर इशूज़ उन्होंने आपके ऊपर रेज किए कि डेवलपमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स राब्ता कमेटी को दिए गए, सारे वो अनरिजॉल्व्ड इशूज़ हैं जिससे अदम एतमाद मजीद बढ़ता चला जाता है। सो इससे सर्विस डिलीवरी ऑफ कोर्स इफेक्ट होती है। सो मैं यही पूछ रही हूँ कि आने वाले दिनों में आप कह रहे पॉलिटिक्स अलग चीज है, इट इज ऑफ कोर्स वन एंड द सेम थिंग। मैं अभी भी इसका जवाब यूं ही दूंगा कि कराची आइस बहुत मुश्किल में है। कराची आइस ने ये नुमाइंदे चुने हैं, चाहे वो मुख्तलिफ जमातों से हों, चाहे वो फैक्शंस बन गए हैं अब हमारी पार्टी में वो हों, मगर एज फार एज डेवलपमेंट इज कंसर्न, अगर ये फंड आ जाता है, आई एम टॉकिंग अबाउट $10 बिलियन फ्रॉम वर्ल्ड बैंक, अगर ये हर साल 10 साल तक ये पैसे लगते जाएं तो हम सब इलेक्टेड नुमाइंदे ग्राउंड पे भी एक पेज पे हैं, कोई डिफरेंसेस नहीं कैसे है सर? मैंने तो इसीलिए कहा ना वसीम भाई, अगर ये 10 अरब आ भी जाए तो महकमा बल्दिया तो इस काबिल भी नहीं कि इसके पैसे को लगा सके विदाउट कंट्रोवर्सी। मैं इसलिए नहीं ले रहा कि मैं ऑलरेडी काम कर रहा हूं, अभी मैं जहां बैठ के आपको इंटरव्यू दे रहा हूं, ये औरंगी टाउन है और वेस्ट का इलाका है। वेस्ट में अभी मैंने बहुत बड़ी सीवरेज लाइन की ओपनिंग की है, वहां से होके आ रहा हूं, सारी जमातें मौजूद थी दूसरी भी, और मेरी पार्टी के भी सारे लोग मौजूद थे जो PIB से ताल्लुक़ रखते हो या बहादुराबाद से। तो कराची के इतने ज़्यादा इश्यूज हो गए हैं अब कि कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा एज फार एज डेवलपमेंट इज कंसर्न। सर 5 फरवरी को आपकी फारूक सत्तार से भी मीटिंग थी, वो ना हुई क्योंकि 7 फरवरी को, क्योंकि 5 को ही हमने देखा कि इंटरनल रिफ्ट्स क्रिएट होना शुरू हो गए। आपको लगता है कि ये कहीं ना कहीं ज़रूरी है कि आप टसोरी जैसे दीगर लोगों के को भी पैसिफाई करें कि वो मीडिया के ऊपर आके आपके खिलाफ, आपकी टीम के खिलाफ बयानात ना दें, कि एक ट्रस्ट डेवलप हो, कि काम हो सके एक्चुअली, क्योंकि हम देख रहे हैं कि चाहे आपके फायर ट्रक जिनको जंग लग रहा है वो इशूज़ हों, दीगर बड़े बड़े इशूज़ हों, सारे इख्तियारात भी नहीं सर, पैसे भी नहीं, ऊपर से इल्जामात भी बहुत सारे। मुझे नहीं समझ आ रही कि अगले 4 साल आप किस तरह गुजारेंगे, या इस्तीफा ना दिए बगैर या आपके अपने खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ना आ जाए। देखिए, मैं जो आपने बातें की, मेरा ध्यान इस तरफ है ही नहीं, चाहे कोई भी स्टेटमेंट देता रहे, मैं अपना और मेरी टीम हम इन्वॉल्व हैं काम पे कि जो भी डेवलपमेंट फंड्स हमारे पास अवेलेबल हैं, जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, जो भी इख्तियारात, उनको इस्तेमाल करते हुए 18 के इलेक्शन में जाएं, और हम उसी तरफ जा रहे हैं। कोई स्टेटमेंट देता रहे, मैं बॉदर भी नहीं कर रहा हूं कि उसके क्योंकि जो भी स्टेटमेंट दे रहे हैं उसका ना सर है। सर जब आप अपनी टीम कहते हैं उसके अंदर तीनों DMCs मौजूद हैं? काम के लिहाज से मेरे साथ सारी DMCs मौजूद हैं, मैं सारी DMCs में काम करवा रहा हूं और वो मेरे साथ हैं।
اگر کاؤنسل میں بھی اگر ایسی کوئی ایجیٹیشن ہوتی ہے تو وہ ایک جمہوریت کا ایک طریقہ کار ہمارے ملک میں بن گیا ہے. کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم اس کو میں برداشت کر رہا ہوں, نو پرابلم, مگر میں جتنا بھی ٹینیور بچا ہے میں اپنے کام پہ توجہ دے رہا ہوں اور میں چاہ رہا ہوں جو فنڈز اویلیبل ہیں اس کو صحیح یوٹیلائز کرا لیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ وسیم اختر صاحب موجود تھے, میئر ہیں کرابی, بھی بہت پازیٹیو ہیں اور محسوس کر رہے ہیں کہ کام کرتے چلے گئے تو اسی کے اندر سب کا فائدہ ہے. That's it for tonight. I'll see you all tomorrow. Good night. اللہ حافظ.